अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खुदायार चन्नड़। आज पंजाब की वज़ारत आला का इंतखाब अपने इख्तिताम को पहुंचा। तकरीबन थोड़ी देर 2 घंटे बाद इसका 3 घंटे बाद रिज़ल्ट आ जाएगा। हालात कुछ इस तरीके नज़र आ रहे हैं को अंदाज़ा इंसान चेहरों से भी लगा लेता है कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। इस हालात के अंदर पीटीआई के तमाम एमपीए साहबान पीटीआई के साथ रिलेटेड जितनी भी आला क़यादत है सारे को चेहरे चमकते दमकते हुए खुश नज़र आ रहे हैं। वो उनके कहके निकल रहे होते हैं, बाहर आते हैं, अंदर जाते हैं तो उनका जो बॉडी लैंग्वेज भी फील हो जाता है। और जो नून लीग के लोग हैं जब अंदर जाते हैं या बाहर आते हैं उनकी आज चेहरे बुझे बुझे हुए हैं। जिस तरीके चिराग बुझ जाता है आज कहीं से बढ़ के भी नहीं आ रही, कहीं से कोई निज़ाम ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि उनको कन्फर्म हो गया कि इक़्तिदार पंजाब का आज हाथ से चला जाएगा। जिस तरीके से इमरान खान कहता है कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, उसके इस बयानिए को लेकर इन्होंने भी पूरी कोशिश की। मौलाना फजलुर रहमान जरदारी, आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, जितनी उनकी आला क़यादत थी, आखिरी रात सुबह सूरज तलू होने तक इन्होंने पूरी कोशिश की किसी न किसी तरीके से ये हम पंजाब की वज़ारत आला बचा लें। लेकिन हर तरफ से इनको मायूसी हुई, शिकस्त का सामना करना पड़ा। जिस तरीके से आसिफ अली जरदारी ने अपना एक कहा था कि आप फ़िक्र ना करें, पंजाब का वज़ारत आला मैं शहबाज शरीफ ही होगा, मैं इस मामलात को बेहतर कर लूँगा। शायद वो किस हवाले से ये बात कर रहे थे, लामाला उनके पास तो एक ही ताकत थी दौलत फेंकने की। दौलत फेंक तमाशा देख वाली बात। उसने पूरी कोशिश की, आके लाहौर के अंदर डेरे भी लगाए, उन्होंने दौलत के बोरियां भी मुंह भी खोल दिए। लेकिन इस दफ़ा हालात कुछ और थे कि इस दफ़ा ज़मीर फ़रोशों को कुछ खौफ भी था, लेकिन जो इबरत का मकाम ज़मीर फ़रोश लोटे बने हैं। अब हालात इस तरह के हैं कि कोई भी बंदा अपना फ्यूचर चंद टकों की खातिर दाव पे नहीं लगाता। किसी ने किसी की बात ही नहीं सुनी, हत्ता कि फ़ोन अटेंड करना था दूर की बात, बिल्कुल ही ऐसा मामला नहीं था। अब भी अपना जिस तरीके से जरदारी साहब ने कोशिश की है, ये बहुत ज़्यादा शायद उन्होंने ज़िंदगी की पहली बार इस लेवल पे चला गया है कि किसी के घुटनों गोडों पे जाके हाथ रख के वोट की भीख मांगने के लिए। क्योंकि रात 4 घंटे तक चौधरी शहजाद के पास आसिफ अली जरदारी बैठा रहा, बड़ी मिन्नत समाजत की, परवेज़ इलाही को, मोनस इलाही को फ़ोन किया, मिलने की पूरी कोशिश की, वो तो घर ही छोड़ कर चले गए। मिलने का उन्होंने मुलाकात से इनकार कर दिया, मुलाकात भी नहीं की। फिर इन्होंने पूरी कोशिश की चौधरी शहजाद के साथ कि आप पंजाब में आए, हम मरकज़ में जाते हैं, मुख्तलिफ़ तरह की आफरें की कि हम मिल के इक़्तिदार को अपना आपको भी हिस्सादार बनाते हैं, इस इक़्तिदार को तकसीम करके हम इकट्ठे चलते हैं। लेकिन चौधरी शहजाद ने बिल्कुल उस मामले में जवाब दिया और अपने घर को इख्तलाफात से बचाया। उन्होंने अपने तमाम एमपीए साहबानों को कहा कि हमारा मुतफ़िका उम्मीदवार परवेज़ इलाही है, इसी को ही वोट देंगे। वहाँ से भी मायूसी हुई, जरदारी को वापस आया ना कर सका। पैसे के मामले भी मायूसी हुई, वो भी ना हो सका। लेकिन इसके बावजूद भी जितने भी मामलात थे हर तरफ से मायूसी ही मायूसी। सुबह तक इन्होंने सारी रात जागे, सारी रात लाहौर की गलियों में, जिस तरीके शहबाज शरीफ ने कहा था कि आसिफ अली जरदारी को मैं लाहौर की सड़कों पर घसीटूँगा। लेकिन एक बयानिया थोड़ा सा तो उसको सच नज़र आया। वो आसिफ अली जरदारी को लाहौर की सड़कों पर घसीट तो नहीं सका। बहरहाल ये है कि लाहौर की गलियों कोठियों के ऊपर भीख ज़रूर मंगवाई है कि आज जरदारी अपना उसके शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज के लिए जगह जगह भीख ही मांग रहा है, जगह जगह जा रहा है। उसकी सुनवाई नहीं हुई, बेशक नहीं हुई, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि शहबाज शरीफ का वो बयानिया आज वो आया है कि उसको मैं लाहौर की सड़कों पे घसीटूँगा। बहरहाल आज उसने अपने बेटे के लिए आसिफ अली जरदारी को भिखारी बना के हर दरवाजे पे भेज के भिखारी ज़रूर बना दिया है। लाहौर की गलियों, सड़कों, कोचों के अंदर आज जरदारी वोटों की भिखारी बनकर नज़र आता था जगह जगह
کہ یہ بھی شہباز شریف نے کر کے دکھایا ہے۔ اور جو کمال کی بات ہے کہ الیکشن جو ہی ہارتے ہوئے نظر آئے نا تو یہ ان کا نا پتہ نہیں کیا دماغ کو ہو گیا ہے، ابلنا شروع ہو گیا، برداشت ہی نہیں کر سکتے جس طریقے سے یہ لوگ اپوزیشن کو کہ مولانا فضل الرحمان جو علماء دین ہے، عالم دین ہے، خود کو علماء اپنا علم کا تھم کہتے ہیں، ان کا بھی بیان سنیں کہ وہ کہہ رہا تھا کہ ہم زمین کو، ہم جمعیت والے مر نہیں گئے، ہم زندہ ہیں، زمین کو اتنا گرم کر دیں گے، یوتھیوں کے تلوے سڑنے لگ جائیں گے، اور عمران خان کی فضا کو اتنا گرم کر دیں گے کہ عمران خان کے جو سپورٹر خواتین ہیں ان کا نام کہہ رہے کہ تتلیاں کے پر جلیں گے، ان کے ٹھمکے بند ہو جائیں گے۔ کچھ تو علماء کرام کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو اپنے آپ کو عالم دین کہتا ہے، پھر تو وہی بات ہوئی نا جس طریقے سرکار کی حدیث ہے کہ 14ویں صدی کے ملا ایسے ہوں گے، تو 14ویں صدی کے ملا والی بھی بات آ گئی نا۔ علماء کرام کے منہ سے تو ہم ایسے الفاظ نہیں سن سکتے، ایسے الفاظ نہ ہی ہم نے کبھی سنے ہیں، لیکن یہ پہلی بار ہم سن رہے ہیں کہ علماء کرام اس طرح کی خواتین، ہر گھر کے اندر خواتین مائیں بہنیں ہوتی ہیں، کیا اس طریقے سے یہ باتیں کرنے لگ گئے کہ علماء کرام خواتین، جتنی بھی خواتین آج کل سیاسی طور پہ کسی جلسے جلوس میں جاتی ہیں وہ تو اپنا فضل الرحمان کی بیٹیوں کی طرح ہیں، بیٹیوں کی مانند ہیں، ان کے بارے کہہ رہے یہ تتلیاں ہیں، تتلیوں کے پر سڑ جائیں گے۔ دکھ ہوا فضل الرحمان کی اس بات کو سن کے۔ اقتدار آتا جاتا رہتا ہے لیکن انسان کو اس طرح نہیں سٹیا جانا چاہیے کہ جو انسان دماغی طور پہ بھی بندہ فارغ ہو جائے۔ اور آصف علی زرداری کی بھی تمام پلان ٹھس ہو گئے، اس کی بھی ہوا نکل گئی، اس کو بھی پاکستان کے اندر جوڑ توڑ کا بڑا بادشاہ سمجھا جاتا تھا، راتوں رات تبدیلیاں، کروٹ پوری گیم تبدیل کر دیتا تھا، پیسے کے بل بوتے یا کسی اور پس پردہ طاقت کے ذریعے جو بھی کرتا تھا، لیکن اس دفعہ اس کے بھی سارے پلان ٹھوس ہو گئے۔ نہ تو یہ ایم پی اے خرید سکا، نہ کوئی ساتھ اپنے پرانے ساتھیوں کو ساتھ ملا سکا، اس کو بھی ہر طرف سے مایوسی ہے۔ جو اپنے آپ کو بڑا صداگر سمجھتا تھا کہ ایم پی ایم این اے ممبران کو خریدنے کا، اس کی صداگری کی ختم، یہ بھی عوام کے سامنے چیز جو ہوا تھا یہ بھی ختم ہو گیا۔ پاکستان، اس کے علاوہ پاکستان کے اندر یہ سب سے خوشی کی بات ہے کہ پہلا الیکشن ایسا آیا ہے جس کے اندر کسی اسٹیبلشمنٹ یا کسی ادارے یا کوئی ایسی کسی بندے کی کسی چیز کی مداخلت نظر نہیں آ رہی۔ پہلی بار پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا الیکشن انڈیپینڈنٹ، آزادانہ، منصفانہ اور صرف ایک پولیٹیکل جماعتیں مل کے کروا رہی ہیں، کسی کا کوئی اس کے اندر مداخلت نظر نہیں آتی۔ ورنہ پچھلے الیکشن کے اندر جب پرویز الہی یہ سارا تھا، کیا ہنگامہ ہوا، وہ ایم پی اے پی ٹی آئی کی اتنی زخمی ہوئی بیچاری، وہ کومے کی حالت کے اندر کتنا عرصہ ہاسپٹل کے اندر رہی، تشدد ہوا پرویز الہی کے اوپر، کتنے لوگوں کی گریبانیں، پگڑیاں اچھالی گئی، بدتمیزیاں کی گئی، ایک مچھلی منڈی کا نظام تھا اس اسمبلی کے اندر۔ لیکن اس دفعہ وہ معاملہ نہیں ہوا کہ ہر ادارہ، ہر چیز اپنے اپنے حدود میں تھے، صرف پولیٹیکل لوگ، سیاسی لوگ اپنا یہ وزیر اعلیٰ کے الیکشن کے اوپر اپنا متحرک تھے، وہی الیکشن کروا رہے تھے۔ یہ ایک اچھا شگون ہے جس میں پاکستان کی عوام ایک خوشی محسوس کر رہی ہے۔ باقی تھوڑی دیر بعد جو ہی رزلٹ آتا ہے جیسے وہ خبر آپ تک پہنچا دی جائے گی۔ ابھی تک حالات یہی ہیں کہ الیکشن اپنے اختتام کو پہنچ گیا ہے، ووٹوں کی رزلٹ آنے والا ہے، جو ہی رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے تو پھر آپ تک یہ بات پہنچائی جائے گی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ خدایار چینل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی تازہ خبر آپ تک پہنچائی جائے۔ شکریہ۔